अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने डीएसपी उस्मान हैदर ने अपनी बीवी और बेटी को कैसे कत्ल किया ये तमाम तर मुहर्रकात डिस्कस किए थे, लेकिन आप ही व्यूअर्स जो हैं वो इस बात पे इसरार कर रहे थे इस कत्ल का, दोहरे कत्ल का बैकग्राउंड भी सारा का सारा बताया जाए। आज हम आपको वो सारा का सारा बैकग्राउंड मज़ीद इंकशाफात भी करने के लिए जा रहे हैं कि डीएसपी उस्मान हैदर ने दौरान तफ्तीश क्या क्या इंकशाफात किए हैं और इसका लीगल स्टेटस अभी क्या है। इस वक्त मेरे साथ फिर से जो सीनियर क्राइम रिपोर्टर उमर यकूब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं, जानते हैं। उमर भाई, आज हमारे व्यूअर्स को इसी कत्ल के हवाले से जो है वो बैकग्राउंड भी बता दें। देखें शाहजेब, बड़ी दर्दनाक स्टोरी थी जिसके अंदर एक डीएसपी ने अपनी बीवी और बेटी को कत्ल कर दिया था। और कत्ल करने के बाद उनकी लाशों को ठिकाने लगाने के बाद वो 3 महीने तक पुलिस को उलझाता रहा, लेकिन फिर उसकी पकड़ हो गई और गिरफ्तारी अमल में आने के बाद पुलिस ने लाशें भी रिकवर कर ली, उससे इंकशाफात भी करवा लिए। तो जो उसका एतराफ़ी बयान था ना, उसके अंदर उसने ये बताया कि एक प्लॉट का मामला था जो उसने अपनी बीवी को लेके दिया था, और वो गालिबन 10 मरले या 1 कनाल का प्लॉट था, क्योंकि वो जो पहली बीवी है जो मकतूला है उसको उसने लेके दिया था, और कुछ अरसे बाद वो प्लॉट इसने वापस लेके कहीं सेल आउट कर दिया। सेल आउट करने पर इनका आपस में तनाज़ा शुरू हुआ। ये कहता है कि इसने अपने भाई और बहन की शादी करनी थी और इसको पैसों की ज़रूरत थी, इसलिए इसने प्लॉट सेल कर दिया था और वो पैसे वहाँ पर यूटिलाइज़ कर लिए थे। लेकिन इसकी बीवी का इल्ज़ाम था कि चूँकि इसने दूसरी शादी कर रखी है, तो इसने अपनी दूसरी बीवी को नवाजने के लिए, उसके खर्चे उठाने के लिए या उसको घर लेके देने के लिए इसने ये प्लॉट सेल किया था। और इस बात पर इनकी तलख़ कलामी शुरू हुई, और शुरू होने के बाद बढ़ती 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 इस हद तक पहुँच गई कि उसने अपनी बीवी और बेटी को गोलियां मारकर कत्ल किया, और उसके बाद फिर उनकी लाशें ठिकाने लगा दी। तो ये अभी तक की तफ्तीश में सामने आया। दूसरा, एक और बात जो बहुत अहम थी, एक सीनियर ऑफिसर हैं डीआईजी रैंक के, जिन्हें जो लाहौर में पोस्टेड हैं, उन्होंने पर्सनली इस बंदे की तफ्तीश की और इसने एक चौंका देने वाला इंकशाफ उनके सामने किया। वो इंकशाफ बड़ा ही खौफनाक था। वो ये था कि इस की जो शादी है, पहली जो खातून जिसको इसने कत्ल किया अपनी पहली बीवी को, वो एक हादसा था। उच्च शरीफ में जब ये पोस्टेड था, वहाँ पर इस खातून से मुलाकात हादसाती तौर पर इस तरह से हुई कि ये इसकी जो पहली बीवी है, ये इसकी बहन वहाँ पर कोई कंप्लेन लॉन्च करने आई थी। तो वहाँ पर कंप्लेनेंट के साथ ये भी आई, इसकी जो बीवी बनी बाद में। तो इनकी आपस में कोई ऐसे मामलात हो गए कि इन्होंने शादी कर ली। वो शादी करने के बाद इनके यहाँ जो औलाद हुई वो थी बेटी। अब बेटी की पैदाइश के बाद इसने कुछ अरसे बाद एक और शादी कर ली। शादी के बाद इसके घर कोई औलाद नहीं हुई। तो औलाद नहीं हुई तो इसको तजस्सुस हुआ कि ये कैसे हो सकता है। तो जब इसने अपना मेडिकल चेकअप करवाया तो पता चला कि ये तो बाप बनने के काबिल ही नहीं है। मतलब मेडिकली ही इज़ अनफिट। रियली? ये, हाँ, तो मेडिकली ये अनफिट है, और इसलिए इसकी पहली बीवी से भी दूसरी कोई और औलाद नहीं हुई, और दूसरी जो शादी इसने की थी उससे भी कोई औलाद नहीं थी, इसकी इकलौती बेटी थी। तो इस बात पर इसका अपनी पहली बीवी के साथ तनाज़ा रहता था कि ये जो बेटी है ये उसकी नहीं है। नाउज़ुबिल्लाह, बड़ा ही खौफनाक इल्ज़ाम है। तो ये इल्ज़ाम लगा के वो डीएनए करवाना चाहता था, और चूँकि डीएनए पाकिस्तान के अंदर प्राइवेटली मुमकिन नहीं है, या तो आप पंजाब फोरेंसिक साइंस एजेंसी से करवाते हैं, या फिर 2-3 और हैं ऐसे पॉइंट्स, लेकिन आपको वहाँ पर सारी हिस्ट्री जमा करवानी पड़ती है। माँ बाप यानी कि मियाँ बीवी का ब्लड सैंपल्स जाते हैं, औलाद के ब्लड सैंपल्स जाते हैं। तो वो इस बात को कि कहीं बाहर कहीं लीक हो गई या इसका तमाशा बना, तो चूँकि वो एक पुलिस ऑफिसर है तो उसके लिए फिर बाद में अपनी अगली ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो जाएगा। तो एक वजह उसने ये बताई कि जब इस बात का उसको डाउट था कि ये उसकी औलाद नहीं है, तो उसको इस बात का भी मतलब एक शुबा उसको इतना आगे गुस्सा ले आया गया, होगा यकीनी हाँ, तौर पे। इतना आगे ले गया कि एक पॉइंट पे जाके वो प्लाट बेचने के बाद जब इनकी आपस में तलख़ कलामी हो रही थी, तो इसने फिर उनको समझाया कि मैं ले देता हूँ प्लॉट, मैं पैसे आ जाएंगे, बयाना भी कर रहा हूँ। गालिबन 2 दिन पहले ये उसी एक नए प्लॉट का जो ये कहता है
کہ یہ بیانہ کر کے آیا تھا ان کے لیے ہی، اور وہ پلاٹ ان کو لے کے دینا تھا، لیکن چونکہ ان کی آپس میں تلخ کلامی ڈیلی بیسس پہ ہو رہی تھی اور وہ سیٹلمنٹ کی طرف نہیں آ پا رہے تھے، تو پھر جس مطلب رات کو یہ ان کو کھانا کھلانے کے لیے لے کے گیا ہے، تو واپسی پہ رنگ روڈ کے اوپر اس کی اپنی بیوی کے ساتھ دوبارہ تلخ کلامی شروع ہوئی گاڑی کے اندر، سرکاری گاڑی کے اندر. اور وہ تلخ کلامی کی وجہ یہی تھی کہ ایک جو اس نے اسی ڈی آئی جی کو اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ جب جو اس کی بیوی ہے اس نے کچھ ایسے الفاظ استعمال کر لیے بقول اس کے کہ جو اس کے لیے ناقابل برداشت تھے، کہ انہوں نے کہا کہ اگر تم پلاٹ نہیں لے کے دیتے تو ہم لوگ پھر کوئی ایسا کام کریں گے جو کہ کوئی غیرت مند یا عزت دار لوگ نہیں کرتے. تو یہ کہتا ہے جی اس کے لیے یہ ناقابل برداشت تھا، تو اس نے پھر فوراً پہلے اپنی بیوی کو گولی ماری، اس کے بعد اپنی بیٹی کو گولی ماری، پھر اپنی بیوی کو گولی ماری، پھر بیٹی کو گولی ماری. تو دو گولیاں مارنے کے بعد دونوں کو اس نے موقع پہ قتل کر دیا. تو یہ تھا اس کا بیک گراؤنڈر، یہ اس کا پس منظر تھا جو وجہ بنی قتل کی، دوہرے قتل کی، جس میں اس نے اپنی بیوی اور بیٹی کو قتل کیا اور اس کے بعد ان کی لاشوں کو ٹھکانے لگایا. یہ اس کی سٹیٹمنٹ ہے، لیکن پولیس اس پر یقین نہیں کرنا چاہ رہی، کیونکہ یہ ایک پولیس آفیسر ہے، بہت سے معاملات کو مطلب قریب سے سالو کرنے کا تجربہ رکھتا ہے، اور موسٹلی اس کی پوسٹنگ انویسٹیگیشن میں رہی ہے، تو اس کو بالکل پتا تھا کہ کہانی بنانا بھی ایک آرٹ ہے اور یہ آرٹ اس کو آتا تھا. تو پولیس کو ابھی بھی یہی لگتا ہے کہ اس نے یہ کہانی بنائی ہے، اور یہ اب اس طرح کی باتیں بیچ میں ایڈ کر رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے اس کو سیف مارجن ملے، تفتیش کے اندر ریلیکسیشن ملے، اس کو کم سزا ہو، یا پھر لوگ اس سے ہمدردی جتائیں کہ چلو یہ بھی ایک اچھا انسان تھا، اس نے غیرت کے نام پہ اپنی بیوی کو قتل کر دیا، بیٹی کو قتل کر دیا. یا پھر جو معاملات تھے، اس کی بیوی نے اس کو اتنا مینٹلی ٹارچر کیا ہوا تھا کہ اس نے اس بات پر اگر اپنی بیوی اور بیٹی کو قتل کر دیا. تو لوگ تو اس پر یقین نہیں کرنا چاہ رہے، لیکن یہ اس کی سٹیٹمنٹ ہے، عثمان حیدر کی یہ سٹیٹمنٹس تھیں جو اس نے پولیس کو، ایک پولیس کے ڈی آئی جی رینک کے آفیسر کو سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے اعتراف کیا ہے. اور انکشافات یہی سامنے آئے تھے کہ ایک وجہ یہ کہ یہ میڈیکلی انفٹ تھا، اس کے گھر دوبارہ کوئی اولاد نہیں ہوئی، تو اس کو ڈاؤٹ ہوا کہ یہ جو بیٹی ہے یہ کیسے ہوگی، اور یہ بیٹی اس کی ہے یا نہیں ہے. دوسری وجہ جو ان کے کچھ ایسے الفاظ جو یہ کلیم کرتا ہے کہ انہوں نے گاڑی میں کہے جو اس کے لیے ناقابل برداشت تھے، تو اس نے پھر ان کو گولیاں مار کر قتل کر دیا. عمر بھائی، دیکھا ہی جاتا ہے کہ ایک انسان نے ساری زندگی عزت بنائی، کمائی، اونچے عہدے پہ فائز رہا. اب اس واقعے کے بعد جس طریقے سے پبلک نے کرٹیسائز کیا عثمان حیدر کو، تو ممکنہ طور پہ وہ اپنی عزت بچانے کے لیے یا اپنی سیف سائڈ رکھنے کے لیے ایسے سٹیٹمنٹس کا استعمال کر رہا ہوگا. لیکن عثمان حیدر کا ابھی لیگل سٹیٹس کیا ہے؟ پہلے یہ ریمانڈ پہ تھا 3-4 دن کے، اس کے بعد کیا اپڈیٹس آئیں؟ دیکھیں شاہ زیب، پہلے اس کو جب گرفتاری اس کی ڈالی گئی تو اگلے دن اس کو جب پیش کیا گیا تو اس کو 4 روز کا ریمانڈ ملا تھا. اس کے بعد اب یہ 6 روز کے ریمانڈ پر مزید ریمانڈ مل گیا تھا، اور ابھی تفتیش چل رہی ہے، کیونکہ بہت سے ایویڈنس ایسے ہیں جن کو کوریدنا، جن کو اکٹھا کرنا، جنہیں میڈیکلی پروف کرنا، یہ تفتیشی ٹیم کا مطلب مشکل ایک ٹاسک ہے، کیونکہ کیس پرانا ہو گیا تھا اور اس نے بڑی شاطر طریقے کے ساتھ جو ثبوت ہیں ان کو مٹانے کی کوشش کی تھی. دیکھیں شاہ زیب، جس طرح سے یہ کرمنلی اس نے ایک دوہرا قتل کیا، اس کے بعد اس نے ثبوت مٹانے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا. تو پہلے اس کا جب اس کی گرفتاری عمل میں آئی تو اس کو اگلے دن عدالت میں پیش کیا گیا، اس کا 4 روز کا ریمانڈ لیا. اس کے بعد پھر اس کو دوبارہ پیش کیا گیا اور اس کا پھر 6 روز کا ریمانڈ ملا. تو ابھی تک یہ پولیس کے پاس ریمانڈ پہ ہے اور ابھی تفتیش چل رہی ہے، اور جو تفتیشی ٹیم ہے وہ کوشش کری ہے کہ شواہد کو اکٹھا کیا جائے، ان کو کوریدا جائے، کیونکہ میڈیکلی اور ایویڈنس کی بنیاد پر ہی اس کو سخت سے سزا ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ یہ سمپتیز گین کر کے، یہ ایویڈنس کو ضائع کر کے یہ سزا سے بچتا رہے گا، کیونکہ عدالت کا کام ہے کہ جو ملزم ہے اس کو تب تک سزا نہ دینا جب تک ثبوت دستیاب نہ ہو. تو ثبوتوں کا دستیاب ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ اس کی بے گناہی یا اس کے بچنے کے چانسز زیادہ ہوں گے. تو اس لیے پولیس کی کوشش ہے کہ جو سخت سے سخت سزائیں نا، جیسے پہلے تو اغوا کا مقدمہ درج تھا، اغوا کے مقدمے کی بعد میں مدعیہ اس کی سالی بن گئی، جنہوں نے بعد میں کمپلین کی تھی کہ یہیں
इसी पर डाउट है, फिर इसने उनको प्रेशराइज करके चुप कराने की कोशिश की, तो अब वो मुद्दईयाँ हैं। फिर इसके अंदर 302 की सेक्शन आज़ाद कर दी, 302 के बाद इन्होंने 311 भी आज़ाद कर दी कि अगर इनकी आपस में दियत भी हो जाए या सुलह भी हो जाए या पैसों का लेन देन भी हो जाए तो इससे माफ़ी ना मिले। तो ये अच्छा इक़दाम था पुलिस का, और तफ्तीशी टीम कोशिश कर रही है कि मैक्सिमम एविडेंस कलेक्ट किए जाएँ, और जब वो अदालत में पेश किए जाएंगे तो जज साहब के लिए आसानी होगी कि वो इसके लिए जो सज़ा बनती है इसके किए हुए जुर्म की, वही इसको दें। जी बिल्कुल, ये अपडेट्स थी डीएसपी उस्मान हैदर केस के अंदर। जो मज़ीद अपडेट्स होंगी वो भी हम अपने व्यूअर्स को बताते रहेंगे, दिखाते रहेंगे। हमारे साथ ही अटैच रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने मेज़बान शाज़ेब भट्टी को इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।